बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मेरा आज का मौजू है हज़रत बिलाल हबशी। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने घर का सारा काम काज खुद संभाल लिया। एक दिन अजान देकर गायब हो गए। फजर की अजान के बाद गायब हो गए। सहाबा कराम ढूंढने लग गए कि बिलाल किधर है। अकामत पढ़ने के लिए बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ढूंढ रहे थे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिलाल आएगा तो अकामत पड़ेगा। तमाम सहाबा खामोश हो गए। हज़रत बिलाल जल्दी जल्दी दौड़े चले आए। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल ही नहीं किया कि बिलाल तुम किधर से आए हो। फरमाया बिलाल आ गए हो, अकामत पढ़ो। सहाबा कराम हैरान हैं कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो पूछा ही नहीं। हज़रत बिलाल हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत सुलेमान फ़ारसी, चंद साहबा हज़रत बिलाल को लेकर एक कोने में चले गए। बिलाल आप किधर थे? कोई बात है? कोई राज की बात है? हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की आंखों में आंसू आ गए। वो रो पड़े। हज़रत अबू बकर सदीक ने कहा बिलाल बात क्या है, मामला क्या है, आप रोते क्यों हैं? हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे जब हज़रत खतीजा अल कुबरा घर में चक्की पीसती थीं, थक जाती थी तो मैं मदद करवाया करता था। कितने दिन बीत गए, जब फजर की अजान देने के लिए गुजरता हूँ तो हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा के बच्चे रोते होते हैं। फरमाया मैंने हज़रत फ़ातिमा को गोद में खिलाया है। हजूर की शहज़ादी से बहुत प्यार है। कई दिनों से हजूर की खिदमत में अर्ज़ कर रहा था या रसूल अल्लाह आप मेहरबानी फरमाएँ। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात को पैगाम भेजा है सैयदा फ़ातिमा को कि जब बिलाल आए तो आप पर्दा करके अंदर चली जाया करें। बिलाल फरमाते हैं अजान देकर क्या था, हज़रत फ़ातिमा के घर। कहा महबूब की बेटी पर्दा कर लें, आप बच्चों को दूध पिलाएं, मैं आपकी चक्की पीस देता हूँ। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की आंखों में आंसू हैं, रो रो कर बताते हैं। फरमाया सैयदा तैयबा ताहिरा फ़ातिमातुल ज़हरा, मेरे हबीब ने फरमाया है जिसने फ़ातिमा को राज़ी कर लिया इसने मुझे राज़ी कर लिया। हज़रत सैयदना बिलाल हबशी फरमाते हैं मैंने चक्की पीसी और मैं आपको क्या बताऊं, मेरे रसूल की बेटी ने मुझे इतनी दुआएं दी, उन्होंने बड़ा ही इजहार मोहब्बत फरमाया मैं अजान से लेकर जमात तक लोग तो तस्बीह करते हैं, कुरानी आयात का विर्द करते हैं और मैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी की खिदमत करने चला जाता हूँ। हज़रत बिलाल ने इस अंदाज में बदर की जंग लग गई। हज़रत बिलाल के हाथ में तलवार है, मैं लड़ूंगा और पूरा जहाद करूंगा। उमैया बिन खलफ ये मुझे बहुत मारा करता था, ज़रा इसे पकड़ें। उमैया को सहाबा कराम ने रोक लिया, बड़ा मारा करता था तू मुझे। वो दौड़ रहा था अपने बेटे को लेकर, आगे कुछ सहाबा खड़े थे, वो गुजरने लगा। हज़रत बिलाल ने कहा पकड़ो ज़रा उमैया को। हज़रत अब्दुल रहमान बिन इब्ने औफ ने दूर से घुंसा मारा, उधर जा गिरा। हज़रत बिलाल तलवार लेकर खड़े हैं उमैया के सर पर और कहा करता था कि अल्लाह मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी इज़्ज़त अता फरमाएगा। मैं तुझे कहता था खुदा हमें गलबा अता करेगा। मैं कहता था कि अल्लाह इस दीन को हर दीन पर गलबा देगा। देखो अल्लाह ने हमें इज़्ज़त दे दी, देखो तुम्हें जलील कर दिया। फिर हज़रत बिलाल ने गर्दन उड़ा दी। हज़रत अबू बकर सदीक पीछे खड़े देख रहे थे, दौड़े हुए आए और कहा बिलाल मुबारक हो, आज तो आपके सारे बदले पूरे होंगे। हज़रत बिलाल ने सजदा शुक्र अदा किया। नाजरीन बहुत सी बातें हैं हज़रत बिलाल के मुतल्लिक। हज़रत बिलाल हबशी का वक्त वसाल हुआ तो हज़रत बिलाल ने कोई लफ्ज़ नहीं बोला। किसी ने अपना दुख किसी अंदाज में समझाया। हज़रत उमर ने कहा जिसने कहा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसाल फरमा गए हैं, तलवार से गर्दन उड़ा दूंगा। हज़रत उस्मान गनी ने कहा ख़बरदार कोई मुझे आकर ना बताए कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसाल फरमा गए हैं। हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया मेरे मुस्तफ़ा को तो मौत आ ही नहीं सकती। सब लोगों ने अपना अपना इजहार किया मगर हज़रत बिलाल ने अपना दुख किसी को ना बताया। एक कोने में बैठकर अकेले रोते रहे, आंसू बहाते रहे। एक शख्स कहने लगा बिलाल बोलता ही नहीं। दूसरे ने कहा ना बुलाओ इसे। असर का टाइम हुआ तो बिलाल जो सीढ़ी के बगैर काबा की छत पर चढ़ जाते थे, वो बिलाल इनसे कहा चलो बिलाल छत पर चढ़कर अजान दो। बिलाल दीवार पर कई बार चढ़े और कई बार गिरे। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आवाज़ दी
کہ میری مدد کریں، مجھ سے چلا نہیں جا رہا۔ حضرت سلمان فارسی نے بھی کچھ نہیں کہا۔ حضرت بلال کو 2-4 صحابہ کرام نے اٹھایا، چھت پر پہنچایا۔ بلال نے اذان شروع کی۔ جب کہا اللہ اکبر اللہ اکبر، ہر وہ آواز جس میں بڑا سوز ہوتا تھا، بڑی درد، بڑی بلندی، بڑا جوش ہوتا تھا، آج اب وہ آواز دب گئی۔ جب بلال نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھوڑی دیر رک کر سانس لیا۔ جب اشہد ان محمد رسول اللہ کہا تو جو سب چپ کھڑے تھے ان میں سے ایک صحابی رو پڑے جن کا نام ابو بکر صدیق تھا۔ حضرت ابو بکر صدیق کی آنکھ میں آنسو آ گئے تو حضرت بلال چھت سے زمین پر گر پڑے اور کہا ابو بکر، یہ ڈیوٹی آپ کسی اور کی لگا دیں، اب میری روح اجازت نہیں دیتی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد مجھ سے آسان نہیں پڑھی جائے گی۔ آپ نے واقعہ سن رکھا ہے کہ ایک بار صحابہ نے بلایا، آپ دوبارہ آئے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواب میں ملے۔ بلال تم آتے کیوں نہیں؟ بلال مدینہ چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ کہا میرا یہاں دل نہیں لگتا، تو پھر شام کے شہر حلب میں چلے گئے تھے، چھوڑ دیا تھا مدینہ منورہ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواب میں ملے۔ کہا بلال تم مدینہ آتے نہیں؟ آخری بار اذان کے لیے لوگوں نے کہا بلال اذان پڑھو۔ کہا مجھے وہ اذان بھول ہی گئی ہے جو مصطفیٰ کریم کے زمانے میں پڑھا کرتا تھا۔ حضرت امام حسن حسین نے آ کر دامن تھاما تو کہا میں تو آپ کی نانی کا بھی نوکر رہا ہوں، میں آپ کی والدہ کی چکی بھی پیستا رہا ہوں، مجھ سے کوئی فرمائش نہ کرنا، میں نے نوکری کی ہے، مجھے اللہ نے توفیق دی تو میں آپ کے بچوں کے بھی پاؤں دھویا کروں گا۔ لیکن امام حسن نے فرمایا آپ کو ایک بار اذان سنانی پڑے گی۔ بلال نے اذان شروع کی۔ مدینے میں کوئی گھر ایسا نہ تھا جہاں سے رونے کی آواز نہ آئی ہو۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں شام گئے، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اذان پڑھو۔ حضرت بلال نے کہا کہ اذان پڑھوں؟ حضرت بلال نے کہا میں پڑھ ہی نہیں سکتا، بڑی ہمت کے ساتھ اذان پڑھی۔ جناب بلال نے کہا اگر آپ نہ روئیں تو میں اذان پڑھوں گا، وعدہ لے لیا۔ حضرت عمر تو نہ روئے مگر معاذ ابن جبل نے رونا شروع کر دیا۔ جب معاذ ابن جبل روئے تو پھر عمر بھی روئے، جب عمر روئے تو بلال بھی روئے۔ اذان اشہد ان لا الہ الا اللہ تک گئی، ابھی رسول کریم کے بعد اذان اشہد ان لا الہ سے آگے نہ بڑھ سکی۔ حضرت بلال کا وقت وصال آیا تو ابو دردہ کے داماد تھے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت ابو دردہ بہت معتبر صحابی ہیں، ان کی بیٹی حضرت بلال کے گھر میں تھی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وقت وصال آیا تو آپ کی بیوی کہنے لگی کتنے افسوس کی بات ہے کہ آپ بچھڑ رہے ہیں۔ فرمایا افسوس نہ کرو، مجھے مبارک دو، میں آج بچھڑوں گا تو رسول پاک سے ملاقات کروں گا۔ ناظرین وہ غریب تھے، مال تو نہ تھا مگر انہوں نے اس طرح خدمت کی۔ اتنی اسلامی کتابیں ہیں، ان کتابوں میں کسی میں بھی آپ کا دعویٰ نہیں ملتا کہ میں نے اتنی خدمت کی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت عمر فاروق رضی فرماتے ہیں اے بلال اب تم حبشی غلام نہیں ہو، اب تو آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام کے امام ہو۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی ہمیں بتاتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رنگ میں رنگ لیں۔ کوئی تاریخ حضرت بلال کو چھوڑ کر مکمل نہیں ہو سکتی، کوئی بھی تذکرہ حضرت بلال کو چھوڑ کر صحابہ کرام کے تذکرے کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا۔ عشق کی داستان لکھی جائے گی تو بلال کا نام لکھا جائے گا، پھر بات آگے بڑھے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی حضرت بلال کے عشق کا قطرہ نصیب کرے، آمین ثم آمین۔